सबिया जी, आपसे जानना चाहेंगे सबसे पहले कि एक वालिदैन के लिए और ख़ास करके एक माँ के लिए जब उसका बच्चा जेल में हो, कितना मुश्किल भरा वो लम्हा होता है? देखिए, अभी तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले की जहाँ तक आप बात करें तो एक खाली मुझे ही नहीं सभी को बहुत उम्मीद थी कि क्योंकि एक लंबा अरसा गुज़र भी गया है तो फैसला जो है वो बेल मिलने का जो एक वो था उसमें एक ऑप्शन था तो हमको उम्मीद थी पूरी कि बेल मिलेगी। क्योंकि बेल मिलना कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि केस खत्म हो जाता। बेल पर तो रिहा करना ही चाहिए उन लोगों को इतने अरसे के बाद। तो ज़ाहिर है कि किसी भी वालिदैन के लिए और किसी भी माँ के लिए कोई आसान चीज़ नहीं है ये, लेकिन फिर भी हम हिम्मत नहीं हारे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। बिल्कुल। कासिम साहब, आपसे भी जानना चाहेंगे वो हिम्मत, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि वो अकेले सबिया जी खुद को सँभाल पाएँ। आप दोनों इस पूरे लम्हे को कैसे लेकर चलते हैं और आपके लिए कितना मुश्किल होता है अदालतों के चक्कर काटना और अपने बेटे को जद्दोजहद करते देखना? देखिए, पिछले 5 साल से यही हमारा मामूल बना हुआ है कि चाहे कड़कड़ुमा कोर्ट हो, चाहे हाई कोर्ट हो या सुप्रीम कोर्ट हो, जब भी कोई डेट होती है या तो हम अदालत जाते हैं या फिर ऑनलाइन उस सुनवाई को सुनते हैं। और हर पल ये उम्मीद होती है कि अदालत इंसाफ का पैमाना जो है वो उसमें तफरीक नहीं होगी, उसमें दोहरा मेयार नहीं होगा, बल्कि वो सबके साथ इक्वली बर्ताव करेगी। और हमारे मुल्क के दस्तूर ने जो हुकूक दिए हैं लोगों के, उन हुकूक को यानी उनके उन फंडामेंटल राइट्स का पालन होगा। बहरहाल हम महसूस करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट से के फैसले से पहले बहुत तवक्कुआत थी, बहुत सारे लोगों को भी थी और हमको भी थी कि इस बार ये फैसला हमारे हक में होगा। 5 साल का तवील अरसा गुजार चुके हैं ये लोग, ट्रायल भी शुरू नहीं हुआ है और अभी तो चार्जेज ही फ्रेम नहीं हुए पूरी तरह से। तो ज़ाहिर बात है कि ये एक बुनियाद थी जिसके बुनियाद पे फैसला आना चाहिए था, लेकिन बहरहाल मायूसी हुई। हुँ, बिल्कुल, यकीनी तौर पर। वहीं सबिहा जी की कई तरह-तरह की बातें होती हैं, आप भी देख रही होंगी कि आज सोशल मीडिया का दौर है, अलग-अलग तरह से लोग उमर खालिद को देखते हैं। तो एक माँ के तौर पर आपने अपने बच्चे को कैसी तालीम दी थी और क्या आपको लग रहा है कि जो लोग अलग-अलग तरह की बातें कर रहे हैं, उसमें कई शक-व-शुबात हैं? देखिए, जहाँ तक आप नेशनल मीडिया की बात करती हैं, तो ज़ाहिर है कि उसमें तो 2016 से हम देख रहे हैं जब उमर को की पूरी प्रोफ़ाइलिंग की गई और उमर को जिस तरह से पेश किया गया। आज हिंदुस्तान की आवाम के सामने ऐसा लगता है कि उमर से बड़ा कोई टेररिस्ट या उमर से बड़ा कोई दंगे-फ़साद करने वाला कोई है नहीं। लेकिन वहीं ऐसी भी फैमिलीज़ हैं जो बहुत प्रो बीजेपी और प्रो वो हैं, लेकिन उनकी कुछ हम मेरी बेटियों की दोस्तें हैं, वो कहती हैं अगर हमने करीब से ना देखा होता तो हम कभी उन्हीं बातों पे हम भी यकीन कर रहे होते। हुँ। तो ये तो है कि वो जिस तरह से पेश करते हैं, लेकिन अगर उसका अल्टरनेट मीडिया आप देखें, सोशल मीडिया के ज़रिए से जिस तरह से उमर की पज़ीराई हुई है, जिस तरह से उमर को वो है, तो वो हमारे लिए एक हीरो की तरह हैं। उमर हो या शर्जील इमाम हो, वो हमारे हीरो हैं। बिल्कुल, यकीनी तौर पर आपने बहुत सब्र का दामन थामा हुआ है। कासिम साहब, क्या उस वक़्त क्या आपको लगता है जब एक उम्मीद होती है कि आज तो यकीनी तौर पर एक राह निकलेगी और उमर खालिद आ पाएँगे बाहर। जब वो सब्र टूटता है तो कैसे आप अपने आप को हिम्मत देते हैं? देखिए, असल में बुनियादी तौर पे हम लोग सब एक्टिविस्ट फैमिली के लोग हैं और हम ये मान के चलते हैं कि जब आप हुकूमत के फैसलों को चुनौती देंगे, हालाँकि ये कोई अनडेमोक्रेटिक नहीं है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। हुँ, तो हमें मालूम है कि हुकूमतें उसको आसानी से बर्दाश्त नहीं करेंगी। ये सीएए की तहरीक का उमर एक फ़ेज़ थे और पूरे मुल्क में वो बुलाए जा रहे थे, हर जगह वो जा रहे थे। लेकिन उन पर इतना घिनौना इल्ज़ाम लगाया जाएगा कि साहब वो दिल्ली दंगों में शामिल थे या उसकी साज़िश में शामिल थे या उसकी कंस्पिरेसी कर रहे थे। तो हमें ये तवक्को नहीं थी कि भई इल्ज़ाम तो आप बहुत सारे लगा सकते हैं। हुँ। लेकिन ये कि आप इस हद तक गिर जाएँगे, इस हद तक आप ऐसा इल्ज़ाम घिनौना इल्ज़ाम लगाएँगे उमर खालिद के ऊपर जिसका हम दूर तक तक भी तस्वुर नहीं कर सकते तो उमर क्या आपको की। लगता है कि नाइंसाफ़ी हुई है? उमर खालिद हों या जितने भी और मुल्ज़िमीन थे, हालिया फ़ैसले में आपने देखा कि 5 लोगों को ज़मानत मिल गई, 2 लोगों को नहीं मिली, तो क्या नाइंसाफ़ी हुई है यहाँ पर? नहीं, बिल्कुल नाइंसाफ़ी हुई है। बुनियादी तौर पे आप देखिए कई उसूल सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले ने तोड़े हैं। हुँ, यानी बार-बार सुप्रीम कोर्ट ही में ये कहा गया कि बेल इज़ अ रूल, जेल इज़ एन एक्सेप्शन। बेल उसूल है और जेल इस्तिस्ना है।
یہ بات سپریم کورٹ میں بارہا کہی گئی ہے، چیف جسٹس نے کہی ہے، سابق چیف جسٹس نے کہی ہے، اور کئی لوگوں نے کہی ہے۔ اس کے باوجود بھی یہ عمر کے کیس کے اندر، شرجیل عمر کے کیس کے اندر ہم کو یہ دکھا کہ الٹا ہوا ہے، جیل از اے رول، بیل از این ایکسیپشن۔ دوسری بات یہ کہ خود سپریم کورٹ کا 3 ممبر بینچ کا فیصلہ ہے جس میں یہ بات کہی گئی ہے کہ اگر انکارسریشن یا جیل میں لمبے عرصے تک کوئی آدمی رہے، بند رہے اور سنوائی نہ ہو، تو یہ بھی ایک بنیاد بنتی ہے کسی کو بیل دینے کی۔ وہ اس کو بھی سپریم کورٹ کے اس 3 ممبر بینچ کا حوالہ دیا ہے کورٹ نے، لیکن اس کے خلاف ورزی کی ہے۔ پھر دوسری بات یہ کہ آپ یہ بتائیے کہ شاید پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ سپریم کورٹ کے ایک فیصلے میں ایک ہی چارج شیٹ ہے، سب ملزم ایک ہی پیرل پر ہیں، یعنی جو اکیوزڈ ہیں وہ ایک ہی پیرل پر ہیں، اور اس میں تفریق کی گئی نہیں، یہ 2 جو ہیں وہ آئیڈیالوجیکل آرکیٹیکٹ ہیں اور باقی لوگ ان کے فالوور ہیں۔ نہ تو یہ ایف آئی آر میں ہے، نہ چارج شیٹ میں یہ بات کہی گئی ہے، لیکن سپریم کورٹ یہ کہتا ہے کہ صاحب ہم سب کو ایک جیسے رخ سے نہیں دیکھ سکتے ہیں، بلکہ یہ عمر خالد اور شرجیل امام جو ہیں یہ آئیڈیالوجیکل آرکیٹیکٹ ہیں، یہ اوپر کے لوگ ہیں، باقی سب لوگ نیچے کے لوگ ہیں، اس لیے فیصلے کی بنیاد یہ بنائی گئی کہ 5 لوگوں کو ہم دے دیں گے ضمانت، باقی ان 2 لوگوں کو ضمانت نہیں دیں گے۔ یہ بنیاد میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو تفریق پیدا کی گئی ہے، یہ تفریق بھی سپریم کورٹ کی نے اس سے ایک عدالت کو ایک غلط رخ دیا ہے کہ اگر ایک ہی چارج شیٹ ہو تو پیمانے 2 ہوں گے، ایک کو دیکھنے کا ایک پیمانہ ہوگا، دوسروں کو دیکھنے کا دوسرا پیمانہ ہوگا۔ تیسری بات یہ ہے کہ آپ یہ بتائیے کہ اگر آپ یہ بنیاد بناتے ہیں کہ یعنی اگر آپ پروٹیسٹ کر رہے ہیں سی اے این آر سی پہ، یا آواز اٹھا رہے ہیں حکومت کے خلاف، یا حکومت کے کسی فیصلے کی آلوچنا کر رہے ہیں، تو وہ جرم بن جائے گا۔ ادروائز اس کے علاوہ تو عمر خالد کے خلاف ان کے پاس کوئی چارجز نہیں ہے، کوئی ثبوت نہیں ہے، کوئی ایویڈنس نہیں ہے کہ یہ ثابت کرنے کے لیے کہ عمر خالد کا ریموٹلی بھی کوئی تعلق دلی دنگوں سے ہو۔ تو آپ کی بنیاد کیا ہے؟ آپ کی بنیاد یہ کہ آپ نے حکومت کو چنوتی دی ہے، حکومت کے فیصلے پہ تنقید کی ہے، حکومت کے فیصلے کے خلاف آوازیں اٹھائی ہے۔ اگر یہ بنیاد ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایک ایسا پریسیڈنٹ قائم کر رہے ہیں کہ اس کے بعد حکومت کبھی بھی کسی بھی آدمی کے خلاف، اگر وہ اس کے خلاف آواز اٹھاتا ہے یا اس کے خلاف کوئی پروٹیسٹ کرتا ہے، اس کو یہ اس بنیاد پر کہ سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ، اس بنیاد کے اوپر وہ گرفتار کر سکتی ہے، وہ جیل میں ڈال سکتی ہے، وہ لمبے عرصے تک جیل کے اندر رکھ سکتی ہے۔ تو اس کے بنیاد پر تو جتنے پولیٹیکل پروٹیسٹ ہیں، جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں، وہ سب کٹ گھرے میں آ جائیں گی۔ اور اس کے برعکس ہم یہ دیکھتے ہیں کہ صاحب جو ریپسٹ ہیں، جو مرڈرر ہیں، جن کو سزا ہو گئی ہے، ان کے سلسلے میں کورٹ بہت لینینٹ ہے، ان کو پیرول پہ پرول دی جا رہی ہے۔ رام رحیم کو جو ہے 15ویں بار بیل دی گئی۔ تو یہ جو دوہرے پیمانے ہیں عدالت کے، اس سے عدالتوں پر سے اعتماد ختم ہو۔ ہاں، تو اس کی بنیادی وجہ آپ کو کیا لگ رہی ہے کہ کیا یہ سیاست سے متاثر ہے، یا کیونکہ سپریم کورٹ تو عظیم عدالت ہے، وہاں سے تو ہر کوئی انصاف کی امید کرتا ہے؟ دیکھیں، سپریم کورٹ اپیکس کورٹ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن یہ کہنا کہ سپریم کورٹ سے غلطیاں نہیں ہوتی ہے، یہ نہیں ہے۔ اس لیے کہ سپریم کورٹ کئی ایسے فیصلے ہیں جس پر لوگوں نے آبجیکشن کیا ہے، اور اس فیصلے کے اوپر بھی جو آلوچنا ہو رہی ہے، آپ اٹھا کر دیکھ لیجیے، ایڈیٹوریل دیکھ لیجیے بڑے لیڈنگ اخبارات کے، کورٹ کے، یعنی جو یوٹیوب چینل کے اوپر جو ڈسکشنز ہو رہے ہیں، بڑے بڑے ماہرین قانون جو بات کہہ رہے ہیں، ان کو دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ کتنی زبردست قسم کی اس کے اندر غلطیاں ہوئی ہیں اس طرح سے۔